आहिल जाओ अपने रूम में। आतका ने अपने शौहर के तने हुए एसाब को देखकर आहिल को खुशमगी निगाहों से घूरा। आपकी बहू ने मेरे मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया है मॉम, कैसे जाऊं? वो करवट बदलता लेट गया तो आतका ने तासुफ से सर हिलाकर मजाजी खुदा को देखा जिसकी कनपटी की रगें तनी हुई थी। एक बीवी नहीं संभाली जाती तुमसे? इतनी जल्दी अपने हक से दस्तबरदार होकर हार मानकर यहाँ धरना देने बैठ गए हो? कामिल ने उसे जोश दिला दी। आहिल ने जवाब देने के लिए लब वाह किए थे कि दरवाजा हल्का सा नॉक हुआ और ज़रऊना अंदर दाखिल हुई। क्या हुआ बेटा? कामिल ने उसे इस तरह कैफियत में दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में उलझाए देखा तो पूछ लिया, आपने अपने बेटे को सॉरी बोलना और बीवी को मनाना नहीं सिखाया? एक्सक्यूज करने से इनकी नाक छोटी हो जाएगी। मेरी फुफ्फो तो खैर से इनके पास नहीं थी, मगर आप तो 24 घंटे ने दस्तयाब होते। ये इतने सरकश और खुदसर क्यों है? जर ने दरिद्दा नीजो नजर से बेड पर लेटे आहिल पर डाली जो इन हमाक के साथ अपनी ज़ौजा मोहतरमा को तक रहा था। ये गट्स सरासर मेरी ज़ाती हैं, इनमें मेरे पेरेंट्स का कोई अमल दखल नहीं। अगर कभी जन मुरीदों को इनाम कराम से नवाजा जाए तो मेरा बाप उन सब में पहले नंबर होगा। आहिल ने खुद ही लबकुशाई की और उठकर जहर के करीब आकर उसकी कमर के गिर्द हसार बनाकर जाने लगा। क्या याद रखेंगे आप कि कितने सखी बेटे से पाला पड़ा है? जाते हुए भी वो तंज करना नहीं भूला। एक औलाद दी है अल्लाह ने, वो भी ऐसी बदइखलाक बदज़ौक़। उसके जाने के बाद कामिल ने नखूत से हंकारा भरा, आप तो मेरे बच्चे के पीछे ही पड़ गए। इतना तो मासूम है मेरा शहजादा। आतका तड़प उठी, तुम कहाँ जा रही हो? आतका को दरवाजे की तरफ बढ़ते देखकर वो बेचैनी से मुस्तफसर हुआ। आपके लिए कुछ खाने पीने का बंदोबस्त करने। आतका को उसकी बेकरारी पर हंसी आ गई। जी नहीं, हम लोग खाना खा चुके हैं, मुझे अब फिलहाल सिर्फ मेरी बीवी चाहिए। आतका के करीब आकर वो थोड़ा शौक हुआ। बस कर दें, आप बुढ़े हो गए हैं, कुछ तो लिहाज करें। आतका ने अपनी तरफ से उससे बाज रखना चाहा। अभी 3 और बीवियां अफोर्ड कर सकता हूँ, 15-20 बच्चे और पैदा कर सकता हूँ, अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो। कामिल ने उसे अपने मुकाबिल खड़ा करके उसकी खूबसूरत नकूश को आंखों से छुआ। बरसों बाद उसकी खूबसूरत सामने बंदे को कुछ देर के लिए अपने शहर में जकड़ लेती, जबकि वो आंखों में खफ के लिए उसे घूर रही थी। हम 100 का हिस्सा भी अबूर कर लेंगे ना, तब भी मेरा प्यार तुम्हारे लिए कम नहीं होगा। अपने घर वालों से बगावत करके तुमने मेरा इंतखाब किया था, तब मेरे पास तुम्हारी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं थी। अपनी आसाइशों भरी जिंदगी को ठोकर मार कर तुम मेरी खाली दामन में खुशियों की बहारें लेकर आई थी और मेरी मोहब्बत को अमर कर दिया था। इसी मोहब्बत ने मुझे इस काबिल बनाया है कि आज मैं सुरखरू होकर एक कामयाब आदमी बन गया हूँ। एक बावफा औरत की मोहब्बत में इतनी ताकत होती है कि एक राह चलते फ़कीर को भी तख्त पर बिठा सकती है। आतका के रुखसार पर अपने लब रख कर वो उसे अकीदत की बुलंदियों पर ले गया। हा हा हा, तुम ब्लश कर रही हो। आतका के चेहरे पर कौसो कज़ा के रंग डैलते देखकर वो अच्छा खासा महसूस हुआ और इसे बाहों में भरकर गुजरे माह साल का हिसाब बेबाक करने लगा। खुश हो? अनाया डिनर सूट पहनकर बालों को खुला छोड़कर ट्यूब उठा लाई तो अजलान ने अड़े पीछे से बाहों में भर लिया। बहुत बहुत। अनाया ने ट्यूब वापस ड्रेसिंग टेबल के ऊपर रखकर उसकी तरफ रुख मोड़कर कहा। खुशी उसके अंग अंग से फूट रही थी। मेरी माँ को इंसाफ मिल गया, मामू वापस आ गए और सबसे बड़ी खुशी कि मुझे आप मिल गए। अनाया उसके सीने से लगी खुशी का बरमला इजहार करने लगी। मगर मैं खुश नहीं। अजलान के बरजस्ता कहने पर अनाया ने शाकी निगाहों से उसे देखा। हमारा रिश्ता भी नामुकम्मल है। जब तक तुम पूरी की पूरी मेरी दस्तरस में नहीं आ जाती, मेरी ज़िंदगी बेमकसद गुजरती रहेगी। अनाया की धड़कनें पल भर को बेतरतीब हो गई उसकी ज़ुबानी बात का मफहूम समझकर। तुम जल्दी से ठीक हो जाओ ताकि हम अपनी इज़दवाजी ज़िंदगी का आगाज़ करें। अब और दूरी बर्दाश्त नहीं। अजलान ने उसके गुलाबी पड़ते चेहरे को हसार में लेकर कहा और फिर उसके हिलते सुर्ख पंखड़ियों पर नजर पड़ते ही दिल बेईमान होने लगा और पूरी शिद्दत से उसके सांसों पर काबिज हो गया। अनाया ने उसकी गर्दन के गिर्द बाजू हमाल करके आंखें बंद कर दी। अजलान के लबों ने सिरकते हुए नीचे गर्दन तक का सफ़र किया तो अनाया को अपने पैरों पर खड़ा रहना दुश्वार हुआ। अजलान, मुझसे खड़ा नहीं हो पा रहा, उसने जज्बात से बोझे लहजे में सरगोशी की। यार। अजलान ने उसके चेहरे पर शिद्दत से लब रख कर लाइट ऑफ करके नाइट बल्ब ऑन किया और ट्यूब उठाकर कॉटन की मदद से उसके ज़ख्मों पर लगाने लगा। मरहम लगाने के बाद वो हाथ धोने वॉशरूम चला गया तो अनाया ने बेबसी से होंठ चिबाए। अजलान पहले दिन से लेकर आज तक उसके ज़ख्मों की मरहम पट्टी खुद करता। सो गई? बाहर निकलकर टॉवल से हाथ पोंछकर वो बेड की दूसरी तरफ आकर लेट गया तो अनाया ने सर उसके सीने पर रखा। नहीं। अनाया उसकी शर्ट के बटनों से खेलने लगी। एक एक बटन खोलकर उसने अजलान के सीने पर लब रख दिया।
انایا، ازلان اس کی حرکت پر پل بھر کو ششتا رہ گا۔ تم ابھی افورڈ نہیں کر سکتی میری تھوڑی سی بھی قربت۔ اپنی گردن پر اس کا نرم لس محسوس کر کے اس نے آنکھیں موندی تو انایا کو کھلی چوٹ مل گئی اور اپنی منمانیاں شروع کر دی۔ آج دوریاں بڑھانے کی باتیں نہ کیجیے، یہ وصل کے لمحات ہیں، ان کو جینا ہے، لو دیتے لہجے میں بول کر انایا اس کی گردن میں منہ چھپا گئی۔ انایا، تم میرے صبر کا امتحان لے رہی ہو اور میرا کوئی ارادہ نہیں تمہارے ہٹلر ماموں سے دھلائی کروانے کا۔ ازلان نے اس کی سانسوں کی پرتپش لمس سے معطر ہوئے ایک جھٹکے سے اس کے سر تکیے پر منتقل کر کے بے لگام جسموں کو لگام ڈالنے کی کوشش کی، مگر پھر خود ہی وہ اپنے حواس کو انایا پر اپنی شدت سے لٹانے لگا۔ اس کے گلے کے دوپٹے کے بوجھ سے آزاد کر کے وہ اس وقت سب کچھ بھلایا انایا کو اپنے پیار کی برسات میں بھگو کر انایا کو معتبر کرنے لگا۔ انایا، برداشت کر لوگی؟ کچھ توقف کے بعد اس نے اپنی شرٹ اتار کر خمار بھری سرگوشی کی تو انایا نے اس کے گرد بازو حمائل کر دیے۔ مجھے آپ کی بیوی بننا ہے، میں سہ لوں گی۔ ازلان کے تھوڑی پر لب رکھ کر اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ اسے اجازت دی تو ازلان پورے استحقاق کے ساتھ اس کے ہونٹوں پر تسلط جماتا، اس کی خوبصورت رات کو اپنی محبت کے رنگوں سے سجاتا اس کے روح میں اتر گیا اور وہ اپنے پسندیدہ شخص کی محبت پا کر اس کے سنگ بہکنے لگی۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ خوشبو میں رچا بسا آہل ڈائننگ ٹیبل پر پہنچا تو پہلے سے اپنے باپ کو وہاں براجمان دیکھ کر اس نے سب سے پہلے مشترکہ سلام بھیجا۔ وعلیکم السلام۔ کامل نے اپنے آگے اس کے جھکے سر کو دیکھ کر اس کے رخسار کو بوسہ لیا، پھر وہ ماں کے سامنے جھکا۔ اس کی دیکھا دیکھی زر نے بھی دونوں سے پیار وصول کیا۔ یہ انایا لوگ کیوں نہیں آئے؟ آہل نے ارد گرد کرسیوں پر نظر دوڑا کر انایا کی غیر موجودگی نوٹ کی۔ پتہ نہیں، میں دیکھ کر آتی ہوں، آپ لوگ شروع کریں۔ شزا خوش دلی سے کہہ کر اٹھی تو مہد نے تیکھی نظر اس پر ڈالی جو مکمل اسے نظر انداز کر کے پاس سے گزر گئی۔ انکل، آپ کو نہیں لگتا کہ میرے ہاتھ پیلے کروانے کا وقت آ گیا ہے؟ اب ذرا سنجیدگی سے اس بارے میں سوچیں اور جا کر میرے ڈیڈ کے کان میں بھی بات گھسا دیں۔ مہد کی بات پر ڈائننگ ہال سے باہر نکلتے شزا کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا۔ کوئی لڑکی وغیرہ بھی دیکھ رکھی ہے؟ کامل نے پہلو میں بیٹھی اپنی بیوی کو گہری نظروں کے حصار میں لے کر پوچھا۔ جی انکل۔ سرسری نظر سوہا پر ڈال کر اس نے اس بات میں سر ہلایا تو سوہا کا چہرہ شرم سے لال گلابی ہو گیا۔ توبہ ہے آئی جی صاحب، ساری رات پیٹ نہیں بھرا آپ کا جو اب میری ماں کو ندیدے پن سے تاڑ رہے ہیں؟ ویسے بیوی کے سنگ رات اچھی گزری؟ آہل کی زبان میں پھر سے کھجلی ہوئی۔ ویسے مام، آپ پر تو ایسا نکھار آیا ہے جیسے شادی کے پہلے دنوں میں دلہن پر روپ چڑھتا ہے، بالکل ویسا ہی چہرہ کچھ زیادہ گلو کر رہا ہے۔ آہل کے بے تکے گل افشانیوں پر آتکا کو زور کا اچھو لگا تو زہر نے آہل کو تنقیدی نظروں سے گھورا جو بے پردہ ہو کر ناشتے میں مصروف ہو چکا تھا۔ مام، مہد کی شادی نپٹا کر ہم اپنے گھر میں شفٹ ہو جائیں گے۔ آہل نے ناشتہ کرتے سب کے سروں پر گویا دھماکہ کیا ہو۔ نہیں، تم لوگ کہیں نہیں جاؤ گے۔ سب سے پہلے بولنے والی زرونہ کی ماں تھی جو اچنبھے سے آہل کو دیکھنے لگی۔ آنٹی، میں اپنی بیوی کو اپنے گھر لے کر جانا چاہتا ہوں، ہم اپنی دنیا بسانی ہے، یہاں آپ لوگوں کے پاس ازلان ہے، انایا بھی ہوگی۔ آہل تحمل سے بات کر رہا تھا۔ السلام علیکم۔ ازلان کی مویت میں انایا نے ڈائننگ ہال میں قدم رکھا تو سب نے دونوں پر گہری نظر ڈالی، جبکہ آتکا نے کھوجتی نظروں سے انایا کے بہکے دلکش سراپے کو دیکھا تو ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ آگے میری بچی، ادھر آؤ میرے پاس تم دونوں، تاکہ میں تم دونوں کی نظر اتاروں۔ آتکا صدقے واری ہونے لگی، جبکہ آہل آنکھیں چھوٹی کر کے ازلان کو گھورنے لگا تو وہ گڑبڑا کر چیئر کھسکا کر پاس والی چیئر پر بیٹھ گیا۔ انایا بھی پوری طرح سے صحتیاب نہیں ہوئی تھی ازلان، اور یہ بات ہم سے بہتر تم جانتے ہو، اس کے زخم پوری طرح منبل نہیں ہوئے تھے۔ آہل نے ازلان کی طرف جھک کر سنجیدگی سے سرگوشی کی۔ جانتا ہوں میں، بٹ آئی پرومس میں اس کا اچھے سے دھیان رکھوں گا۔ یار، میں ٹھہرا ایک کمزور انسان، بیوی پاس ہو تو کب تک اپنے حق سے محروم رہتا۔ آخر میں ازلان نے کان کھجا ہے تو آہل کے تراشیدہ لب متبسم ہوئے۔ میں تو بس ویسے کرید رہا تھا، اب تم نے خود اپنے منہ سے اقرار کیا۔ بائی دا وے، آئی ایم ہیپی فار یو۔ آہل نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر دباؤ ڈالا تو ازلان کو اپنی بے اختیاری پر افسوس ہونے لگا۔ بہت جلدی چوری پکڑ لیتا ہے یہ بندہ۔ انایا آتکا اور کامل سے پیار لینے کے بعد ازلان کے پہلو میں بیٹھ گئی تو مہد نے اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ انایا، کچھ خوبصورتی اور چمک اپنے اس بھائی کی شادی کے لیے بچا کر رکھو، سارے کا سارا ازلان پر نچھاور کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ شادی کر رہے ہیں؟ اس کے طنز کو مکمل نظر انداز کر کے اس کی سوئی شادی لفظ پر اٹک گئی۔ جی ہاں، آپ کے بھائی کے سر پر اب صحرا سجنے والا ہے۔ شیزا نے واپس آ کر اپنی جگہ سنبھالی تو مہد نے بات کو تڑکا لگایا۔ مہد بھائی، آپ نے مجھے ڈھیر ساری شاپنگ کروانی ہے، ہر فنکشن کے حساب سے۔ اسامہ نے اپنا حصہ ڈالا۔ صدقے میری جان، تمہیں تو میں جہیز اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔
اتنے تو स्वीट हो तुम। माहद ने उसके रुखसार पर चुटकी काटी। नहीं, मुझे ज़रा आपी के साथ जाना है, आहिल भाई के घर, वो मेरे आइडियल है। उसामा ने सहूलत से इनकार किया। ये रूखी फीकी से खड़ूस से बदमिजाज आहिल तुम्हारे आइडियल हैं यार। माहद को बुरा लगा। ओके, मुझे ड्यूटी पर जाना है, बाद में मिलते हैं। कामिल हाथ टिश्यू से साफ करके उठा तो आतका भी उठकर उसके हमरा जाने लगी। किधर? आहिल ने अपनी माँ का हाथ पकड़ लिया। तुम्हें हर बात बताना हम ज़रूरी नहीं समझते, अपने काम से काम रखो, हर काम में टांग अड़ाने की इजाज़त नहीं दी तुम्हें। कामिल ने बारोब सपाट लहजे में कहकर आहिल के हाथ को झटक दिया तो सब के सब दबी दबी हंसी निकल गई। देख लिया आपने मॉम, ये आपके शौहर मुसलसल मेरी इंसल्ट कर रहे हैं। और आप कैसी मॉम है, इकलौते लाडले बेटे के दिफा में कुछ बोलती भी नहीं। आहिल ने अपनी माँ को ढाल बनाना चाहा, क्योंकि अब ये इकलौते फर्जंद का टैग जो तुम्हारे माथे पर लगा है इसमें ख़त्म होने वाला हो। तुम्हारे लिए एक अदद भाई बहन लाने का सोच रहे थे हम। कामिल की बात पर आहिल करंट खाकर अपनी जगह से उछला। बाकी सबके होंठ भी ताज्जुब से फैले और बेयकीनी से सांस रोके संजीदा खड़े कामिल यज़दान को देख रहे थे, जिसके चेहरे पर मजाक की हल्की सी रमक भी शामिल नहीं थी। शर्म नहीं आती आपको? पोते पोती को गोद में खिलाने पिलाने की उम्र है आपकी और आप फिर से बाप बनने के सपने देख रहे हैं। मैं तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूँगा। अगर बात न्यूज़ तक पहुँच गई तो? आहिल को तो सोचकर झुरझुरी आने लगी। आज की मसालेदार हेडलाइन, जाने माने 29 साला बिजनेस टाइकॉन आहिल यज़दान के घर बहन भाई की आमद, जिसकी खबर मिलते ही आहिल यज़दान कौमा में चले गया। महद स्पून मुंह से लगाकर न्यूज़ एंकर की तरह न्यूज़ सुनाने लगा तो आहिल का कलेजा बाहर को निकलने लगा। चले आप यहाँ से, बच्चों के साथ बच्चे बन जाते हैं। आतका ने कामिल को बाजू से पकड़कर बाहर की राह दिखाई, लेकिन जाते जाते आहिल के होंक बने चेहरे पर हाथ लगाना नहीं भूला। आहिल कूल, बाबा मजाक कर रहे थे सिर्फ आपको जिज करने के लिए, और आप हो भी रहे हैं तो इनको मज़ा आता है। जर ने आहिल के हाथ पर अपना हाथ रखकर उससे ठंडा करना चाहा। कुछ ज़्यादा फैलते जा रहे हैं आईजी साहब, देख लूँगा मैंने। आहिल खून की घूंट पीकर रह गया। तैयार रहना बेबी, मॉम बहुत जल्द आ रही हैं आपका हाथ मांगने। शिजा उसामा के साथ मूवी देखने में मगन थी कि पीछे से महद ने उसके कान में सरगोशी की। शट अप, जाकर ये गुड न्यूज़ अपनी सोहा को सुनाओ, जिसके पल्लू से चिपक चिपक कर घूमते रहते हो। शिजा ने नखूत से मुंह फेरा। ये इतने भाव किस खुशी में खा रही हो तुम? महद चिढ़ने लगा था इसके एटीट्यूड से। उसामा बेटा, ज़रा एक गिलास पानी को लाना। महद ने उसका दिमाग ठिकाने लगाने के लिए उसामा को मंजर से हटाना चाहा। जी महद भाई, अभी लेकर आता हूँ। उसामा ताबेदारी से सर हिलाकर चला गया तो वो उसके पहलू में सोफे पर बैठ गया। चिपक क्यों रहे हैं, दूर होकर बात करें। शिजा उसकी इतनी सी कुर्बत से बदहवास होती। थोड़ा दूर खिसकते हुए महद ने उसकी कमर में बाजू हमायल करके उसकी कोशिश नाकाम बना दी। दूर रहकर समझाऊंगा तो तुम खाक समझोगी। महद की पुरतपिश नज़रों का इर्तिकाद अपनी गर्दन पर महसूस करके वो सरतापाल नरस गई और इसका हिसार तोड़कर दूसरे सोफे पर बैठ गई। डोंट वरी, अपनी हदें जानता हूँ मैं, बगैर किसी जायज़ रिश्ते के हाथ नहीं लगाऊंगा। इसके हिफाजती इक़दाम पर महद ने टॉन्ट किया। आपका क्या भरोसा, उस दिन भी तो भूल रहे थे अपनी हद। शिजा ने सुलगाया। अरे महद, आप कब आए? सोहा की आंखों की चमक महद को देखकर और गहरी हो गई और बेतकल्लुफी से महद के पहलू से आकर बैठ गई तो शिजा की आंखें उसके हद दर्जा बेतकल्लुफी से अंगारा हो गई। मैं भी आ रहा था तुम्हारे पास, ताकि साथ में कुछ वक्त साथ स्पेंड करें, बल्कि वक्त नहीं, पूरी रात। चीज़ ही ऐसी हो तुम, तुम्हें जितना देखो तिश्नगी बढ़ती ही जाती है। महद ने खबासत से आंख दबा दी तो सोहा के चेहरे पर लाली बिखर गई। मैं इंतज़ार करूंगी। सोहा तो जैसे हवाओं में उड़ने लगी थी। महद की गाल पर बोसा देकर गुनगुनाती हुई अपने रूम चली गई। शिजा का दिल बहुत ज़ोर से धड़का उसकी बेहुदा हरकत पर, जबकि आंखें बेबसी के एहसास से नम हो गई। छोड़ो मेरा हाथ। वो खून आशाम नज़रों से महद को देखकर जाने लगी कि महद ने उसका हाथ पकड़कर उसकी पुश्त को दीवार के साथ पिन किया। छोड़ने के लिए नहीं पकड़ा डियर, अब से हाथ ताउम्र मेरे हाथ में ही रहेगा। महद ने उसके बेदर्दी से कुचलते लबों को दांतों से रिहाई दिला दी। ट्रस्ट मी, सिर्फ तुम्हारी अमानत, कभी खयानत नहीं करूँगा, मगर सोहा के बारे में मुझे कुछ खदशात लाहक हैं जिनका मैं पर्दाफाश करना चाहता हूँ। महद ने धड़ल्ले से एतराफ़ व मोहब्बत करके साथ उसकी तसल्ली करवानी चाहिए। आपके पसंदीदा शख्स को कोई आपके सामने किस करे, कैसा लगेगा आपको? तकलीफ़ होगी ना? शिजा नम आंखों और भराई आवाज़ में मुखातिब हुई। बहुत बुरा लगेगा, तकलीफ़ भी होगी। अगर मैं उसे धुतकारता तो कभी उसके दिमाग और दिल तक रसाई हासिल नहीं कर पाता। सोहा के खूबसूरत चेहरे के पीछे एक भयानक रूप छिपा है।
मुझे वही आश्कार करना है। महद उसके पलकों पर ठहरे मोतियों को उंगलियों के पूरों से चुन लिया। मिसेस महद, बनने की तैयारी करो, क्योंकि मैंने कहा के बाद कोई रियायत नहीं बरतने वाला। एक अनोखे एहसास के तहत उसकी पलकें हया के बोझ से आर्ज़ों पर गिर गई और गाल दहकने लग। चलता हूँ, अगर मज़ीद कुछ देर रुका यहाँ तो खुद पर कंट्रोल खो दूंगा। सुर्ख डोरों से मुज़य्यन आंखें इसकी खूबसूरत नकूश पर गार कर वो दूर हुआ और लंबे लंबे डग भरता अपने कमरे में गायब हो गया। संग की इंसान। शिजा गहरा सांस फिजा के सुपुर्द करके ज़ेरे लब बड़बड़ाई। तमाम सबूतों और गवाहों के बयानात को मद्देनज़र रखते हुए ये अदालत सुल्तान मीर को सदीक़ा यज़दान का रेप करने के बाद उस पर बदतरीन तशद्दुद करने और अपनी ही बेटी को जान से मारने की साजिश रचाने, मासूम लड़कियों की इज्जत लूटने के पादाश में 25 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाती है और जुर्माने के तौर पर सुल्तान मीर की तमाम जायदाद उसकी बेटी अनाया मीर के हवाले करने का हुक्म देती है। अपने भाई के इस घिनौने खेल में साथ देने पर अयाज मीर को 10 साल कैद और 1 करोड़ रुपए जुर्माने अदा करने, जबकि अमान मीर को 5 साल कैद की सज़ा सुनाई जाती है। जज ने फैसला सुनाया तो कुछ आंसू अनाया के साथ साथ शिजा के आंसुओं से भी बहने लगे। कुछ स्याही मीर सन्स को लेकर जाने लगे तो शिजा अपने बाप के सीने से लगकर जब्त खो बैठी और फूट फूट कर रो दी, जबकि दूसरी तरफ उसामा बाप से गले मिलकर रो रहा था। हुदैद ने सुल्तान मीर के सामने खड़े होकर जब्त से आंखें मिची और बाप के माथे पर अकीदत भरा बोसा दिया। मैं नहीं चाहता कि आपके किए का खमियाजा मेरी बहन को भुगतना पड़े और आपके बुरे अमाल का हिसाब हमें देना पड़े, इसीलिए ये बहुत ज़रूरी था। शिजा को अपने मजबूत हिसार में लेकर उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया। आप उसामा की तरफ से बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, उसकी परवरिश की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। एहसास से नदामत के बोझ से अमान मीर का सर झुका देकर आहिल गोया हुआ। वो अमान मीर के एहसान को भूला नहीं था। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है आहिल, मेरे बच्चे को अच्छा इंसान बनाना, उसे औरत ज़ात से मोहब्बत और उसका एहतराम करना सिखा देना। मुझे घमंड था बेटी की जगह बेटा होने का, मगर शुक्र है मुझे बेटी नहीं हुई, वरना आज वो भी बाप के घिनौने गुनाहों की नज़र हो जाती। अमान मीर ने नम आंखों से उसामा के सर पर लब रख दी। अगर इस पूरे वक्त में कोई तन्हा है आसरा खड़ा था तो वो अयाज मीर था, जो कहने को तो घर के सरबराह के ओहदे पर फायज था। खुद से छोटे बहन भाइयों की गलतियों पर पर्दापोशी करने के बजाय अगर उसकी गलतियों पर डांट डिपट करता तो आज ये दिन न देखने को मिलता। महद के घर वाले आज उसके रिश्ते के लिए हवेली आ रहे थे। सोहा के तो पैर ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। अपनी सबसे खूबसूरत ड्रेस निकाल कर जेब तन करके हल्के फुल्के मेकअप में वो बिला की हसीन लग रही थी। उसे यकीन था महद के घर वाले से देखकर पहली नज़र में ही रिश्ता पक्का कर देंगे। इधर शिजा भी मामूल से हटकर तैयार हुई थी। अनाया ने उसके सर पर प्यारा सा हेयर स्टाइल बनाया जिसमें वो बहुत मासूम लग रही थी। अनीला ने आतिका के साथ मिलकर आने वाले मेहमानों की बेपुरतकल्लुफ़ लंच का एहतमाम किया। मेहमान आ गए तो इन्हें हाल में बिठाया गया। खाने में अभी वक्त था तो वो लोग खुशकपियों में मसरूफ़ थे। महद की बेबाक नज़रें शिजा के चेहरे का तवाफ़ कर रही थी। वो वक्तन फ़वक्तन उसे आंखों में तनबीह कर चुकी थी, मगर वो महद था जिसकी कोई कुल सीधी नहीं। सोहा भी खिलाफ मामूल चेहरे पर मुस्कान सजाए बड़े कुरोफर से बैठी थी। आप सब जानते हैं हमारे यहाँ आने की वजह। मुझे जब महद ने बताया कि आहिल की फ़ैमिली में उसे कोई लड़की पसंद है तो मेरी तो दिली मुराद भर आई। आहिल की फ़ैमिली से मिलने का कितना इश्तियाक था, हम ये दोस्ती रिश्तेदारी में बदलने आए हैं। महद की मॉम ने बात करने में पहल की तो सोहा के कान खड़े हो गए और अपनी खिफत में छुपाए मोबाइल में सर घुसा दिया, जबकि शिजा ने पास बैठी अनाया का हाथ ज़ोर से पकड़ लिया। अनाया ने उसके हाथ को अपने हाथ में लेकर हल्का सा दबाकर उसे दिलासा दिया। वैसे यहाँ की सारी लड़कियाँ इतनी प्यारी हैं, मगर मेरी भाभी कमाल की खूबसूरत है, हीरा है हीरा। महद की बहन किंजा ने शिजा पर प्यार भरी नज़र डालकर कहा तो वो खुद में सिमट गई। बिल्कुल, इसलिए हम आज अपने महद के लिए आपकी बेटी शिजा का हाथ मांगने आए हैं। महद की मॉम के अल्फाज पर सोहा जैसे ज़मीन के अंदर घुसती चली गई। उससे लगा उसने सुनने में गलती कर दी, मगर जब महद की मॉम ने शिजा को अपने करीब बुलाकर महद के पहलू में बिठाया तो सातों आसमान धड़ाधड़ उसके ऊपर गिरने लगे। आंखों के किनारे ज़ब्त बेबसी से सुर्ख हो गए। अपनी शिकस्त पर वो मुंह के बल गिरी। जी बिल्कुल, मियाँ बीवी राजी तो क्या करेंगे काजी। जब बच्चे एक दूसरे को पसंद करते हैं तो हमें भला क्या एतराज़। आतिका बेगम ने महद और शिजा के खुशी से दमकते चेहरों पर निगाहें मरकूज़ करके कहा तो हाल कहकहों से गूंज उठा और हर तरफ मुबारकबाद का शोर बुलंद हुआ। सोहा के लिए मज़ीद वहाँ रुकना महाल हो गया और गिरते संभलते अपने रूम में आ गई और रूम की एक एक चीज़ को तहस नहस करते चिल्लाने लगी। महद ने उसको धोखा दिया था, उसकी मोहब्बत का मजाक उड़ाया था, उसे
یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ پہلے اس کی بہن اس کی خوشیوں کی قاتل بن گئی اور اب دوست نے بھی اس کی محبت چھین لی۔ وہ جنونی انداز میں اپنے بال نوچنے لگی، کمرے میں ادھر ادھر ٹہلتے وہ اپنے حواس کھونے لگی تھی۔ مہمان جا چکے تھے، حال سے آنے والے کہے اس کا خون جلا رہے تھے۔ مہد بھی موجود تھا۔ وہ شدید غصے کے عالم میں روم سے نکل آئی اور آ کر مہد کا گریبان پکڑ کر زور سے چلائی، تمہاری ہمت کیسی ہوئی مجھے دھوکہ دینے کی؟ ادھر میرے ساتھ دل بہلا رہے تھے اور میری آنکھوں میں دھول چونک کر دوسری طرف شزا کے ساتھ عاشقی لڑا رہے تھے۔ مہد نے اس کے دونوں ہاتھوں کو زور سے جھٹک کر اپنی شرٹ ٹھیک کر دی۔ یہاں سب جانتے تھے کہ میں شزا میں انٹرسٹڈ تھا، تم خود ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑ گئی، میں تو شزا کے حوالے سے تمہیں پیار سے ٹریٹ کر رہا تھا۔ مہد صاف مکر گیا۔ شزا تمہارے سامنے یہ میرے روم میں آتا تھا نا مجھے اپنی محبت کا یقین دلانے، تم بولو نا سب کو۔ اب اس نے شزا کی طرف مدد طلب نظروں سے دیکھا۔ جھوٹ کیوں بول رہی ہو تم؟ مہد نے کبھی آنکھ اٹھا کر تمہیں دیکھا تک نہیں، اور پھر تم خود گواہ تھی کہ میں اور مہد کتنے کلوز تھے۔ انفیکٹ تمہاری مخبری کی بدولت ہی تو آج ہم ایک دوسرے کے قریب آ گئے اور ایک دوسرے کو پا لیا۔ تم نے ہی تو وہ ویڈیو بنا کر سب کو دکھائی تھی نا۔ شاید ہم خود اس بات کا اقرار کبھی نہ کرتے کہ ہم ایک دوسرے کو چاہنے لگے ہیں۔ یہ سب تمہاری مہربانی ہے کہ بات بڑے بزرگوں تک تم نے پہنچائی۔ سوہا کا بنایا گیا پلان اس پر بھاری پڑنے لگا۔ تم سب ملے ہو نا؟ میں مہد سے پیار کرتی تھی، تم نے مجھ سے میرا پیار چھین لیا۔ سوہا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کھڑے کھڑے شزا کا گلا دبا دے۔ ارے سوہا، اتنا پینک ہونے کی کیا ضرورت؟ جب تم نے مہد اور شزا کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا تو تب تمہاری محبت گھاس چڑھنے گئی تھی؟ ہم سب کے کانوں میں بات ڈالنے والی تم خود تھی۔ اگر تمہیں مہد سے اتنا ہی پیار تھا تو سب کے سامنے اس کے کردار پر کیچڑ کیوں اچھالا، ایسے بدنام کرنے کی کوشش کیوں کی؟ اور دوسری بات، تم تو آہل سے بھی پیار کرتی تھی نا۔ مجھ سے کتنی بار بولا کہ میں اس سے دستبردار ہو جاؤں اور اپنا شوہر تمہاری چولی میں ڈال دوں۔ وہاں تمہاری دہی نہیں جمی تو مہد پر لائن مارنا شروع کر دی۔ زر بھی آج حساب کتاب چکتا کرتے سامنے آ گئے۔ ہاں کرتی تھی آہل سے پیار، کتنا سمجھایا تمہیں کہ اسے چھوڑ دو، مگر تمہیں تو اپنے ہونے والے بچے پر بڑا گھمنڈ تھا نا، تو اس طرح چٹکیوں میں تمہارا غرور میں نے خاک میں ملا دیا۔ تمہارے بچے کو گرانے کا پلان میرا تھا، ساتھ میں تمہیں بھی دنیا سے اٹھوانے کا، مگر منحوس قسمت بہت اچھی پائی ہے تم نے، زندہ بچ گئی۔ سوہا بدحواسی کے عالم میں اپنے منہ سے زہر اگلنے لگی، جسے سن کر سب لوگ اپنی جگہ ساکت و جامد رہ گئے۔ چٹاخ آہل کا ہاتھ اٹھا تھا اور پوری شدت سے سوہا کے چہرے پر پڑا کہ وہ لڑکھڑا کر دور جا گری اور منہ سے خون کا پھوڑا نکلا۔ میں تمہاری غلطیوں کو نادانی سمجھ کر اگنور کرتا رہا کیونکہ تم زر کی چھوٹی بہن تھی اور میں اپنی بیوی سے جنون کی حد سے عشق کرتا تھا۔ اس کے صدقے تمہاری حرکتیں نظر انداز کرتا، مگر تم اتنا گر سکتی ہو کہ اپنی ہی بہن کی کوکھ اجاڑنے چلی تھی۔ قاتل ہو تم میرے بچے کی، اپنے باپ چچا کے ساتھ تمہیں بھی جیل بھجوا دینا تھا۔ آہل زخمی شیر کی طرح دھاڑا، خبردار کسی نے مجھے ہاتھ بھی لگایا ہو تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ پلک چپکتے ہی پاس پڑے فروٹ باسکٹ سے چھری اٹھا کر وہ 2 قدم پیچھے ہوئی۔ سوہا کیا بچپنا ہے، پھینک دو چھری، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ اذلان کو اپنی بہن سے اس پاگل پن کی توقع نہیں تھی۔ کوئی بھی قریب نہیں آئے گا ورنہ میں کچھ غلط کر بیٹھوں گی۔ اذلان کی بات کو سراسر نظر انداز کر کے وہ اپنے روم کی طرف بڑھنے لگی کہ ہدایت نے پھرتی سے اس کی کلائی پکڑ کر اس کے ہاتھ سے چھری لے کر پھینک دی اور ایک زوردار چانٹا اس کو رسید کیا تو وہ زمین پر بیٹھ کر ہذیانے انداز میں چلانے لگی۔ مجھے جیل نہیں جانا، میں قاتل نہیں ہوں، مجھے مہد چاہیے، وہ صرف میرا ہے۔ اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچ کر وہ نوچنے لگی کہ اذلان اس کے ساتھ زمین پر بیٹھ گیا اور اسے سینے سے لگایا۔ باپ سلاخوں کے پیچھے تھا، اب اسے باپ کا فرض نبھانا تھا۔ اس کی بہن کم عمر تھی، جو بھی کیا تھا اس کی نادانی تھی۔ وہ اس طرح اپنی بہن کو ٹوٹتے بکھرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ تمہیں کوئی کہیں نہیں بھیجے گا، میں ہوں نا تمہارا بھائی۔ مہد تمہارا کبھی تھا ہی نہیں، وہ شزا سے پیار کرتا ہے۔ تم شراب کے پیچھے بھاگ رہی تھی، کیا کمی تھی تم میں جو خود کو اتنا بے مول کر دیا تم نے؟ اذلان اسے خود میں بھیج لیا، انجام کی پرواہ کیے بغیر یہ بھی باپ کے نقش قدم پر چلنے لگی تھی۔ اچھے برے میں فرق کرنا بھول گئی تھی۔ یہی ڈیزرو کرتی ہے یہ کہ اسے پولیس کے حوالے کر دیا جائے، کچھ وقت قید میں رہے گی تو ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ کہیں کا نہیں چھوڑا اس لڑکی نے ہمیں۔ صوبیہ بیگم اپنی بیٹی کی طرف دیکھ کر تلخی سے گویا ہوئی تو عاتقہ نے تعصب سے اپنے بھابھی کو دیکھا جس کے چہرے پر کرب کے آثار نمایاں تھے۔ چھوڑو مجھے زندہ نہیں رہنا، پیار کرنا گناہ تو نہیں، میرے ماتھے پر ہر بار کیوں
ریجیکشن کا تھپا لگتا ہے۔ سوہا اتنی بے دردی سے چلائی کہ منہ کے ساتھ ساتھ ناک سے بھی خون کا پھوڑا نکلا بہنے لگا۔ وہ اذلان کے بازوؤں میں جھول گئی۔ سوہا، وہ اس کے زرد پڑتے چہرے کو دیکھ کر اذلان کی سانسیں بھاری ہونے لگی۔ اس سے باہوں میں بھر کر وہ حواس باختہ باہر کی طرف دوڑا۔ حدید اور اسامہ بھی اس کی تقلید میں چل پڑے۔ زیادہ سٹریس لینے کی وجہ سے پیشنٹ کا بی پی شوٹ کر گیا ہے، اس وجہ سے بلیڈنگ شروع ہو گئی ہے۔ شکر ہے دماغ کی شریانیں نہیں پھٹی، ورنہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی۔ ڈاکٹر ایمرجنسی سے نکل کر اذلان کی سمسب کو سوہا کی کریٹیکل کنڈیشن کے بارے میں بتایا۔ اب کیسی ہے وہ؟ اذلان نے بے تابی سے پوچھا۔ ابھی وہ خطرے سے باہر ہے لیکن انڈر آبزرویشن ہے۔ ڈاکٹر انہیں ہدایت دے کر چلا گیا۔ ڈونٹ وری، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ حدید نے اذلان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر دلاسا دیا۔ ہماری سوہا ایسی تو نہیں تھی، پتہ نہیں کون سے احساسی محرومی کا شکار ہو گئی تھی کہ عقل پر پردہ پڑ گیا تھا۔ اذلان کو رہ رہ کر سوہا کی بے وقوفی پر غصہ آ رہا تھا۔ ہو جاتا ہے یار، بچی تھی، کوئی چیز اچھی لگے تو اس کو حاصل کرنے کی لگن میں اندھی ہو کر ہر چیز سے غافل ہو جاتی ہے۔ حدید کے لیے خود سب ایک ناقابل برداشت صدمہ تھا۔ میں پیار کرتا تھا اس سے، مگر کبھی اسے بتانے کی ہمت ہی نہیں ہوئی مجھے، اور تمہیں بتا کر خود سے بدگمان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ حدید نے قدر خجالت سے سر جھکایا۔ تم مجھے بتا سکتے تھے نا، ہم ہر بات شیئر کرتے تھے۔ ہمارے درمیان کب یہ بدگمانی کی دیوار حائل ہو گئی؟ اذلان تو دم سادھے کھڑا اسے تکنے لگا۔ میں اب بھی اس کی تمام غلطیوں کو بھلا کر اس کا ہاتھ تھامنے کے لیے تیار ہوں۔ میں اسے ماضی کا کوئی بھی حوالہ دیے بغیر اسے اپنا کر سدھار لوں گا، اپنی محبت سے اسے سمیٹ لوں گا، اسے اتنا پیار دوں گا، اتنی توجہ دوں گا کہ وہ اپنے ماضی پر ماتب کے نہ ہونے کی بجائے اپنی خوش نصیبی پر رشک کرے گی۔ بس تم اسے میرا ہم سفر بنا دو۔ اذلان کو اس وقت حدید کسی فرشتے سے کم نہیں لگا، جو اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی اپنی محبت سے دستبردار نہیں ہوا۔ اذلان کی کندھوں سے جیسے بھاری بوجھ سرک گیا ہو اور بے اختیار حدید کو گلے لگایا۔ 3 مہینے بعد۔ واو آپی، یو لک گارجس۔ آپ کو دیکھ کر آج مہد بھائی کے ہوش اڑانے والے ہیں۔ اسامہ نے مہندی کی صورت میں ملبوس شزا پر پرستائش بھری نظر ڈالی تو تعریفوں کے پل باندھنے شروع کر دیے۔ اور تم بھی اتنی کیوٹ لگ رہے ہو۔ شزا نے اسامہ کو گال پر کس کی۔ سحر، ذرا یہ ماتھا پٹی ٹھیک کروا دوں؟ شزا نے پاس بیٹھی سحر کو مخاطب کیا تو اسامہ کی نظریں بلا ارادہ سحر پر گئیں، جہاں وہ گرین کلر کا فراق پہنے کھلے بالوں میں موتیاں لگائے بالکل ڈال لگ رہی تھی تو نظریں ہٹنے سے انکاری ہو گئی۔ کوئی اتنا حسین کیسے ہو سکتا ہے؟ اسامہ کی بڑبڑاہٹ سحر نے بآسانی سنی تو وہ کان کی لو تک سرخ ہو گئی۔ اسامہ، چلو باہر، نکاح خواہ آ گیا ہے۔ ابھی وہ کچھ دیر ایسے ہی سحر کو آنکھوں کے راستے دل میں اتار رہا تھا کہ حدید نے اسے بلایا۔ جی، سر جھٹک کر وہ حدید کے پیچھے باہر نکل گیا، لیکن کتنی دیر تک سحر اس کے الفاظ کے تلسم میں گرفتار رہی۔ بھائی، راہداری میں گزرتے اس نے حدید کو پکارا۔ ہاں